बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। निहायत एक्सक्लूसिव डिटेल्स के साथ ये अहम व्लॉग है। कम से कम पाकिस्तान में किसी को पता हो या ना हो, दो ऐसी अहम तरीन शख्सियत है जिनको 27वीं आईनी तरमीम का मुकम्मल मुसव्वदे का जिसे कहते हैं अबूर हासिल हो गया, बल्कि अजबर याद हो गया। एक तो मोहसिन नकवी साहब बकौल राना सनाउल्लाह के पिछले 3 महीने से 27वीं आईनी तरमीम की राह में जो रुकावटें हैं, जो कांटे हैं, उनको वो चुन रहे थे और इस पर ऊपर काम हो रहा था। यही वजह है कि अब 7 तारीख को बाकायदा 27वीं आईनी तरमीम का जो बिल है वो सेनेट के अंदर प्लेस होने जा रहा है। चाहे इसके कि वफाकी वज़रा को नहीं पता, वज़ीर आज़म को नहीं पता, नवाज शरीफ साहब को नहीं पता, ये तमाम अचानक बिलावल साहब भी कहते हैं मुझ तक पहुंच गई बात, लेकिन पहली बार 1 नवंबर को। लेकिन कब? और दूसरी शख्सियत है फैसल वाडा साहब। फैसल वाडा साहब आज पहुंचे मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास। मौलाना फजलुर रहमान से उन्होंने मुलाकात भी की, लेकिन मैं इससे पहले कि उन्होंने क्या बात की वो तो सब बता दूं। किस हैसियत से गए मौलाना, वो ये तो मुझे भी पता किस हैसियत से गए, क्योंकि फैसल वाडा साहब ने कम से कम मुसव्वदा भी पढ़ा है और कम से कम मेरी नज़र में पाकिस्तानी सियासत में फैसल वाडा साहब इतने अहम नहीं है, लेकिन जिनके पैगंबर हैं वो, जिनका पैगाम लेके वो चलते हैं, सारी बातें वो अहम है, तो इसलिए मुझे उनको डिस्कस करना पड़ता है, उनका जिक्र करना पड़ता है। तो फैसल वाडा साहब का नहीं पता कि नहीं, सबको पता है कि वो नून लीग को तो रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, ना ही वो पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ना ही वो एमकेएम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो वो किसको रिप्रेजेंट करते हुए मौलाना फजलुर रहमान साहब से मिल रहे हैं? और जो गुफ्तगू की उसकी अगर मुंदरजात आपके साथ शेयर करूँ तो सारे के सारे इतने हाकमाना है कि जो उन्होंने 26वीं तरमीम में कहा था कि मेरे सालगिरह का केक काटने से पहले पहले 26वीं आईनी तरमीम पास हो जाएगी, हम लिठा के करेंगे, बिठा के करेंगे, सुला के करेंगे, और आज भी उन्होंने ये कहा है। उन्हें सबसे पहले ना, अब मौलाना साहब ने भी कहा है कि लौंडी है ये पार्लियामेंट, इस्टेब्लिशमेंट की ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने, और हमें मजबूर ना करो कि हम इस्लामाबाद चले जाएं, यही कहा ना। तो मौलाना साहब से मुलाकात करने के बाद फैसल वाडा साहब ने वो दो तरफा अमूर, 27वीं आईनी तरमीम, देरीना ताल्लुक भी बहुत है। अब अंदाजा लगा ले मौलाना साहब और फैसल वाडा साहब का कोई माजी में कोई ऐसा देरीना ताल्लुक हो तो बताएं। हाँ, किसी खास गेट का ताल्लुक हो तो मैं कुछ नहीं कह सकता। तो वो कहते हैं फैसल वाडा साहब, अगर आपने पहले उन्होंने कहा सुहेल आफरीदी साहब जो है ना वो बड़े आम आदमी हैं, नौजवान आदमी है, और उनको सेहत के लिए, एजुकेशन के लिए काम करना चाहिए, लेकिन अगर आपने मौला जट की सियासत करनी है तो फिर आए इस्लामाबाद, आपको फेंटा लगेगा। ये किस हैसियत पर उन्होंने ये धमकी दी? एक पॉलिटिशियन ये धमकी कैसे दे सकता है फेंटा लगाने की? और पॉलिटिशियन जिसके पीछे कोई सियासी जमात भी नहीं है, किस हैसियत से दे सकता है? तो इसका मतलब है ये मैसेज जिनका वो पैगाम देते हैं, ये पैगाम उनकी तरफ से है ना। फेंटा भी लगेगा, हुकूमत के पास बैन का ऑप्शन भी है और गवर्नर राज का ऑप्शन भी है। ये दोनों चीज़ें उन्होंने बाकायदा सुहेल आफरीदी साहब भी आज इस्लामाबाद में थे ना, वो भी मैं आपको बताता हूँ उनकी एंट्री क्या है, सुबह वो क्या करने जा रही है, तमाम चीज़ें। लेकिन फैसल वाडा साहब ने मौलाना साहब से मुलाकात करने के बाद 27वीं आईनी तरमीम का वो मुजव्विज़ा मुसव्वदा जो है वो मौलाना साहब के साथ शेयर किया, और उन्होंने कहा मैं बहुत अच्छी वाइब्स के साथ जा रहा हूँ मौलाना साहब, मैं इस पर गौर करता हूँ, फिर इसके ऊपर जवाब दूंगा। सारी बात है फैसल वाडा साहब 27वीं यानी तरमीम के लिए एक्टिव है। 3 बंदे एक्टिव है, शहबाज शरीफ, मोहसिन नकवी साहब, फैसल वाडा साहब। तो फैसल वाडा साहब जिनका पैगाम लेके आएंगे वो लाउड एंड क्लियर पहुंचा होगा। अब देखते हैं मौलाना साहब इस बार किन शराइत के ऊपर मानते हैं। अभी तक तो मौलाना साहब ये कहते हैं कि मुझसे बहुत ज्यादा धोखे हो। फैसल वाडा साहब कहते हैं मैं मुफाद परस्त, उन्हें कहा इस टाइम क्यों आए, खैरियत है? उन्हें कहा मैं मुफाद परस्त तबके से नहीं, इसलिए मैं तहज्जुद के वक्त आने से गुरेज करता हूँ। मौलाना 27वीं तरमीम की शिकों को देखेंगे, मैं उनके घर से मुस्बत होकर जा रहा हूं, यानी मुस्बत पैगाम इन्होंने आगे पहुंचाना है कि मौलाना साहब ने क्या, मैंने पहले वेखन दो, पढ़न दो, फिर कोई बात होगी। ठीक है जी। साथ ही उन्होंने कुछ और बोला जब उनकी मुलाकात हुई मौलाना फजलुर रहमान से। वो कहते हैं, उन्होंने कहा किसी भी मुमकिन एहतजाज, धरने और लॉन्ग मार्च से निपटने के लिए जो उन्होंने इंदिया दिया फेंटे का, उन्होंने कहा ये बात मैं बड़ा लाउड एंड क्लियर कर दूं कि रियासत के पास, हुकूमत के पास ये तमाम ताकतें जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, अब हम दूर कर लें। वो जो मुझे अब हम बताऊं किस वजह से, वो जो बिलावल साहब ने कहा था 7 तारीख को हमारा सीसी का इजलास है, उसमें फैसले करेंगे। फैसल वाडा साहब भी कह रहे हैं कोई इजलास जलूस नहीं है, वो कहते हैं अब हम दूर कर लें। 27वीं तरमीम के लिए फ्लाइट ऑन बोर्ड है, यानी जहाज में सब बैठे हुए हैं जिसने 27वीं आईनी तरमीम पास करनी है। बिल्कुल कोई इबाम नहीं है। एक जगह पे कहते हैं नंबर्स की बात नहीं, नंबर्स अगर आपको चाहिए तो हम आपको भी पूरे करके दे सकते हैं। वाह, ये साफ उसे कह रहे हैं, नंबर्स की कोई बात नहीं है। 27वीं तरमीम के लिए मौलाना का होना जरूरी है, इसलिए आया था कि मौलाना साहब का हो, ना भी हो तो कोई मसला नहीं, नंबर्स पूरे हैं, लेकिन मौलाना साहब का होना जरूरी, क्योंकि माजी में 26
ترامیم میں سے بیشتر ایسی ترامیم تھی جو اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کے چلے گئے، لیکن حالت تو یہ ہے پاکستان میں اپوزیشن لیڈر ہی کوئی نہیں ہے قومی اسمبلی میں، پاکستان کی سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کوئی نہیں ہے. خیر اس کی قانونی بائنڈنگ تو کوئی نہیں ہے، لیکن اخلاقی بائنڈنگ تو ہے نا. کیسے کریں گے؟ اور کر بھی لیں گے، یہ بڑی بات ہے. تو بہرحال انہوں نے جب کہہ دیا تمام نمبرز پورے ہیں اور لوگوں کو کہا کہ جناب آپ کو نمبر چاہیے تو ہم کر لیتے پورے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا اگر آپ لوگ مجھ سے 28ویں ترمیم کی بات کرتے نا تو میں تھوڑا ایکسائٹڈ ہوتا. چھوڑیں 27ویں ترمیم تو ہو گئی پاس. یہ جملے ان کے. انہوں نے کہا نتھنگ اینی ٹینشن ان اٹ، اور نہ اس میں کوئی ایکسائٹمنٹ بھی رہی ہے. یہ بات بڑی کلیئر ہو چکی ہے. ہاں عداد کے حوالے سے، عددی برتری کے حوالے سے تو تمام چیزیں ہیں. اور ہاں انہوں نے کہا 27ویں یعنی ترمیم پر فیصل واڈا نے پی ٹی آئی کو کہا چلیاں کہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کی کسی کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، یہ انہوں نے بولا نہیں. ادھر سر سہیل آفریدی صاحب آج پارلیمنٹ ہاؤس پہنچے اور اپوزیشن کے اس اجلاس کے اندر موجود تھے، پارلیمانی پارٹی کے قومی اسمبلی کے اندر وہ موجود تھے. اور سہیل آفریدی صاحب نے 5ویں بار کوشش کا فیصلہ کیا، اور کل پھر 6 رہنماؤں کی ملاقاتوں میں سہیل آفریدی صاحب کا نام ہے. کل جمعرات کا دن ہے، عمران خان سے ملاقات کا دن ہے، چاہے اس کے ملاقات نہیں ہوگی لیکن انہوں نے اپنا نام بھیجا ہے. اسپیکر کے پی مشتاق غنی، سابق اسپیکر کے پی مینا خان، تیمور افضل جھگڑا اور سہیل آفریدی، ان کے نام شامل ہیں اس لسٹ کے اندر. تو سہیل آفریدی صاحب ایک بار پھر کوشش کرنے جا رہے ہیں. بہرحال جب وہ پارلیمنٹ پہنچے تو انہوں نے کہا صوبائی خود مختاری پر ڈاکہ ہرگز قبول نہیں کروں گا. اب جہاں فیصل واڈا صاحب بول رہے تھے وہاں سہیل آفریدی صاحب کا جواب سنیں. انہوں نے کہا صوبائی خود مختاری پر چھلیاں کھانے کا مشورہ دیا تھا نا، انہوں نے کہا صوبائی خود مختاری پر ڈاکہ ہرگز قبول نہیں کروں گا، یعنی 18ویں ترمیم پہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. 27ویں یعنی ترمیم کے حوالے سے بھی عمران خان صاحب سے میری ملاقات ضروری ہے، اسی لیے میں پارلیمنٹ ہاؤس آیا ہوں اور اپوزیشن کی گیلری میں پہنچا ہوں. اس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے اندر میں شریک ہوں. رہی بات 17 سیٹوں سے، کوئی بھی ترمیم آئے وہ غیر آئینی ہوگی. انہوں نے اپنا مائنڈ سیٹ مکمل طور پر دے دیا. اور مزید اور جب پارلیمانی پارٹی کا اجلاس قومی اسمبلی میں شروع ہوا جی، اس کے بعد جاری ہے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہر راستے میں ہر طریقے سے رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی جائے گی. یہ تمام چیزیں انہوں نے کہی ہیں جی، جس میں تمام اپوزیشن موجود تھی. محمود خان اچکزئی صاحب بھی موجود تھے اور بیرسٹر گوہر صاحب اس کی صدارت کر رہے تھے. یہ تمام چیزیں، کیونکہ اس وقت اپوزیشن لیڈر کوئی ادھر موجود ہے نہیں جی. ادھر سر ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ ہوئی ہے جی، اور اس انٹرسٹنگ چیز کے اندر یہ ہے کہ باقاعدہ طور پر سہیل آفریدی صاحب کی عمران خان سے ملاقات کروانے کے لیے قومی اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی گئی ہے. تمام سگنیٹریز ہیں قومی اسمبلی میں اپوزیشن کے کہ سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات کروائی جائے عمران خان صاحب سے. اسی لیے اس لسٹ کے اندر بھی ان کا نام ہے کہ کل سہیل آفریدی کی ملاقات ہوتی یا نہیں ہوتی. اب دیکھ لیں عدالتوں کا حکم جوتے کی نوک پر. حالانکہ اس سے پہلے پارلیمنٹ کے اندر ماشاءاللہ گرفتاری بھی ہو چکی ہیں، ایم این اے اس کو گھسیٹ کے بھی لے کے جایا گیا. اب ذرا دیکھتے ہیں کہ ان کے سگنیٹر، چاہے مجھے بھی اس کا بڑے اچھے سے پتا ہے کہ کیا کریں گے ایاز صادق صاحب، لیکن بہرحال یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ قرارداد ادھر پتہ چلے گا. سسٹم کم از کم کچھ نہیں تو یہ تو بتا رہے ہیں کہ سسٹم کے لیے ہر چیز بے معنی ہے، بے وقت ہے. صرف طاقت ہے جس صرف ڈنڈا ہے اور اس کے حساب سے ہی چلنا ہے ہر ایک نے، کچھ بھی ہو. ہاں فواد چودھری صاحب، فیصل چودھری صاحب، مولوی محمود صاحب، عمران اسماعیل صاحب، سپریم کورٹ ان کی آمد ہوئی ہے اور نو منتخب صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہارون رشید کو الیکشن جیت پر انہوں نے مبارکباد پیش کی ہے. اور 27ویں ترمیم پہ بھی کر دی ہوئی. کل میری ان سے بات ہو رہی تھی ہارون رشید صاحب کے ساتھ، تو ہارون رشید صاحب کا بھی یہی کہنا تھا 27ویں ترمیم میں ججز کی تقرری، ججز کی سینیورٹی، ججز کی ٹرانسفر، اس تمام کے ہم حق کے اندر موجود ہیں اور آئینی عدالت کے حوالے سے. تو دیکھیں یہ ملاقات کیا گول کھلاتی ہے کیا نہیں، لیکن بہرحال یہ ملاقات ہوئی ہے اور اس کو اہم بہرحال تصور کیا جا رہا ہے. ادھر پنجاب میں ایک ایکٹیویٹی ہوئی ہے، اس سے متعلق بات کر لیتے ہیں. اور وہ ایکٹیویٹی یہ ہے کہ پنجاب میں نئے ٹریفک رولز کچھ آبٹین کیے گئے جرمانوں کے حوالے سے. بڑی گاڑیوں کی ٹریفک سگنل کی خلاف ورزی پر 15,000 روپے جرمانہ ہے. اللہ کرے اس سے ٹریفک صحیح ہو. 15,000 روپے جرمانہ ہے، ٹھیک ہے. اوور سپیڈنگ پر 20,000 روپے جرمانہ ہوگا. موٹر سائیکل کا ہر چلان اب 2,000 کا ہوگا. مریم نواز صاحبہ نے جرمانہ عائد کرنے کی منظوری دے دی ہے. اپنی جگہ پر یہ صحیح ہے، لیکن کیا ٹریفک کے قوانین کی امپلیمنٹیشن کے لیے سسٹم کو اتنا بہتر کیا گیا ہے؟ یہ سب سے پہلے دیکھنا ضروری ہے. پوری دنیا میں جرمانے اتنے ہی سخت ہوتے ہیں تاکہ قانون پر اس کا عمل درآمد ہو، لیکن جو سسٹم ہے نا وہ بڑا زبردست ہوتا ہے. اس کے اوپر ٹرسٹ، اس کے اوپر اعتبار بڑا زبردست ہوتا ہے. کیا قوانین پر عمل درآمد کرانے کے لیے کیا وہ فورس اس حد تک موجود ہے؟ یہ چیز بہت میٹر کرے گی.
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.